अस्सलाम वालेकुम। दोबारा एक दफ़ा भी हम वो पहाड़ जिस के ऊपर गारे सौर है उसको थोड़ी झलक उसकी देख के आगे रवाना हो चुके हैं वादी ताइफ की तरफ। वादी ताइफ जो है उसकी भी हिस्ट्री मेरा ख़्याल है तकरीबन हर मुसलमान जानता है। बच्चों को स्कूलों में पढ़ाया जाता है, हमने भी पढ़ा हुआ है। ताइफ की वादी में जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग करने के लिए गए तो वहाँ के जो कुफार जो सरदार थे उन्होंने वो बच्चों को पीछे लगाया और लोगों को शर्मसार लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर पत्थर मारने शुरू कर दिए, ये कह के ये इंसान जो है वो नॉर्मल नहीं है। इसको इस तरह के जुल्म जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे ढाए जाते रहे इस्लाम के आगाज़। और आज देखें हम मुसलमान उन जगहों को देखने के लिए जाते हैं जहाँ हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर जुल्म किए गए और उन जुल्मों के नतीजे में जो अल्लाह ताला ने करम किए वो करम आज हम अपनी ज़िंदगियों में देख रहे हैं। पूरी दुनिया में कितने अरब मुसलमान हैं जो यहाँ मक्का मदीना की एक एक झलक के लिए तरस जाते हैं। इसी सिलसिले में अभी यहाँ हम जो है वो मस्जिद इमरा की तरफ जाएंगे, तो अगर तो वहाँ पे कंस्ट्रक्शन ना हो रही हुई तो फिर हम उतर के 2 नफल अदा करेंगे। हम पहले आधा घंटा 35 मिनट लेट हैं क्योंकि हमारा सफ़र काफ़ी लंबा है। ज़ियारतों के बाद हमने नाश्ता करना है, फिर ताइफ जाना है, फिर नियत करके वापस आना है। तो इसलिए थोड़ा सा जो है वो यूनिट बनने की कोशिश करें कि हम लोग सारे एक दूसरे के लिए आसानी पैदा करें, तो ज़्यादा सहूलत है। कि सिर्फ 2 नफल पढ़ने हैं, मस्जिद बंद होती है, उसमें एक बरामदा सा है, वहाँ पे सफ़े बिछी है, वहाँ पे 2 नफल पढ़ने हैं। मस्जिद की भी थोड़ी हिस्ट्री बता दें नासिर साहब, मस्जिद का भी थोड़ा बता दें। मस्जिद इमरा जो है ये सिर्फ हज में खुलती है और इसमें 2 नमाजें जो है वो होती हैं ज़ोहर और असर की, और इसके अलावा उधर पूरा साल जो है वो नमाज नहीं होती। कुछ ऐसी होती है कि 8 ज़िलहज को सुबह हम एहराम बांध के तो फजर पढ़ के तो हम मीना की तरफ रवाना होते हैं और मीना में हमने 5 नमाज़ें पढ़नी होती हैं, ज़ोहर असर मगरिब इशा और अगले दिन की फजर। जब हम फजर पढ़ लेते हैं, एक्चुअली हज के दौरान आपका मुस्तकिल क़याम जो है वो मीना के अंदर ही होता है। उसमें आपको खैमे अलाट हो जाते हैं और गद्दे छोटे छोटे होते हैं, गद्दे जो 45 ये तो 45 ही लगता है, शायद थोड़े से ज़्यादा हो, 45 सेंटी के चौड़े होंगे या शायद 50 के होंगे। तो बड़ा मुश्किल होता है उधर, लेकिन बड़ी सादत की बात है जिसको ये एजाज़ मिल जाए। तो उधर हम जो है वो 5 नमाज़ें अदा करने के बाद अगले दिन 9 ज़िलहज को वहाँ से अरफात की तरफ रवाना होते हैं। अरफात में भी आपके खैमे जो है वो अलाट होते हैं हर एक ग्रुप के, तो आपने अपने ही खैमे में जाना होता है। जो असल खुतबा जो हम टीवी पे सुनते हैं वो अरफात से नशर होता है, मस्जिद अरफात से, लेकिन क्योंकि उसकी आवाज़ हर खैमे तक नहीं जा सकती और इसलिए हर खैमे के अंदर या 2-2, 3-3 खैमे वाले मिल के एक मुअल्लिम के साथ खुतबा देता है। उसके बाद ज़ोहर असर करके पढ़ी जाती है और जब ये 2 नमाज़ें पढ़ लेते हैं तो फिर उसके बाद से दुआओं का टाइम शुरू होता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी की नुकेल पकड़ के तो अरफात के पहाड़ की तरफ चले गए थे और देर तक उधर दुआएं करते रहे और इसी इत्तबा में सारे हाजी जो है उस जगह अरफात जाकर दुआएं करते हैं। और क्योंकि आजकल क्योंकि तादाद इतनी ज़्यादा होती है तो आपको सहूलत के साथ वो जल्द ट्रांसफ़र नहीं कर सकते एक जगह पे, तो इसलिए किसी को देर हो जाती है और किसी को जल्दी मिल जाती है ट्रांसपोर्ट। तो 9 ज़िलहज को अरफात से फिर मुज़दलिफ़ा की तरफ रवाना होना होता है और
جیسا کہ پہلے بتایا کہ ظہر اور عصر ہی عرفات میں پڑھنی ہے، اور مغربی عشاء جو ہے خواہ جتنی مرضی دیر ہو جائے وہ ہم نے آگے مزدلفہ میں پڑھنی ہے۔ اور مزدلفہ میں ہمارا دوسرا کام یہ ہے کہ وہاں سے ہم نے کنکریاں اٹھانی ہیں شیطان کو مارنے کے لیے سارے حاجیوں میں، اور وہاں سے پھر فجر پڑھ کے مزدلفہ میں ہم لوگ دوبارہ اپنے مستقل قیام مینا کی طرف آ جاتے ہیں۔ اور جب مینا کی طرف دوبارہ آنا ہے تو وہ 10 ذی الحج ہے، جس کو ہم عید کا دن گنتے ہیں۔ 10 ذی الحج کو آپ نے 5 کام کرنے ہوتے ہیں۔ ایک یہ کہ آج کل وہ قربانی کا بھی ویسا سسٹم نہیں ہے، جس کو علم ہوگا وہ کر سکتا ہے خود بھی، لیکن عموماً یہ ہوتا ہے کہ اپنے معلمین کو یا ادھر ایسے ہی بنے ہوئے ہیں ادارے جو پیسے لے لیتے ہیں اور آپ کے نام پہ قربانی کر دیتے ہیں، اور قربانی کر کے آپ لوگوں کو بتا دیتے ہیں کہ آپ لوگوں کی ہم نے قربانی کر دی ہے۔ تو ہم جب آئے تھے تو ہم نے بھی اپنے معلم کو پیسے دے دیے تھے، تو انہوں نے ہمیں بتا دیا تھا کہ قربانی ہو گئی ہے، بعد میں اس نے گوشت لا کے ہمیں کھلایا بھی، اللہ عالم وہ ہمارے ہی بکرے کا تھا یا کسی اور کا تھا، لیکن کھلا دیا تھا۔ ابھی دوپہر کا انتظار کریں گے سورج ڈھلنے کا، جب دوبارہ مینا میں آتے ہیں۔ جب سورج ڈھلے گا تو ایک کام آپ کا قربانی والا ہو جاتا ہے، دوسرا کام آپ نے شیطان کو ککریاں مارنے جانا ہے، پھر خانہ کعبہ کا طواف ہے، پھر صفا مروہ ہے، اور بال کٹوا کے آپ نے احرام کھول دینا ہے۔ یہ ہے آج کا جو 10 ذی الحج کا کام ہے۔ اور اس پہلے دن جب ہم شیطان کو ککریاں مارنے جاتے ہیں تو صرف ایک شیطان ہے جس کو بڑا شیطان کہا جاتا ہے، لیکن اس کو ہی آپ نے 7 ککریاں مارنی ہیں، اور جو باقی دن ہوں گے وہ آپ نے تینوں شیطانوں کو 7 ککریاں مارنی ہیں۔ ککریاں مارنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے تو ایک ککری مارتے ہیں، ٹھیک ہے، بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد دوسری ککری مارنی، ایسے کر کے 7 ککریاں مارنی ہیں، اور وہ ککریاں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں۔ تو اکثر فقہاء کا خیال یہی ہے کہ جو عام انسان ہم جیسے ہم سمجھتے ہیں ہم شیطان کو مار کے آ گئے، مقصد اس کا یہ ہے کہ جو اندر کا نفس کا شیطان ہے اس کو مارنے کے لیے یہ سمبل بنا ہوا ہے۔ تو جو جیسے اس کو سمجھتا ہے اس کے مطابق وہ ککریاں مار دیتے ہیں۔ ایک ہمارے پٹھان بھائی گئے تھے اس وقت جب ہم گئے ہوئے تھے، ان کی تسلی نہیں ہوئی، چھوٹی چھوٹی ککریاں مارنے سے وہ سمجھتے شیطان کو کیا ہو رہا ہے، اس نے بسم اللہ اللہ اکبر کہا کہ 1 ماری 2 ماری 7 ماری، تسلی نہیں ہوئی، یہ جوتی اتار کے تو جیسے وہ بولتے ہیں کہ وہ شیطانہ، تو 1 ماری پھر دوسری ماری، اب باہر نکلا تو 50 سے اوپر ٹمپریچر تھا، تو سڑک کے اوپر جب پاؤں رکھا تو پاؤں جلنے شروع ہو گئے، تو ایسے ایسے کر کے میں نے کہا اور پنگے لایا تھا۔ تو یہ تو مذاق کی بات تھی، لیکن اصل بات یہی ہے کہ حج کا ایک ایسا روحانی ماحول ہوتا ہے کہ اس میں آپ کو تکالیف آئے بھی تو محسوس نہیں ہوتی۔ اگر آپ لوگ کبھی اللہ تعالیٰ توفیق دے اور آپ لوگ حج پہ آئے تو وہ تھوڑا سا ٹف تو ہے، جو ہم بچپن میں سنتے تھے کہ حج جوانی کرنا، تو اصل بات یہ ہے کہ ہوتے ہی یہ جوانی ہے، اتنی جو مشقت ہے، آج کل تو مشقت ہے نہیں، پہلے زمانے میں پیدل لوگ کرتے تھے، لیکن پھر بھی آپ کو کھلے آسمان تلے رہنا پڑے، جیسے مزدلفہ میں کوئی خیمہ نہیں، کچھ نہیں، صرف گدا ہے اور آسمان ہے اور آپ ہے، بارش ہوگی تو ادھر ہی ہے۔ تو مزدلفہ میں ایک اور حکمن کہا جاتا ہے کہ جب آپ فیملی کے ساتھ ہیں تو اپنی فیملی کا گدا اپنے ساتھ ہی لگائیں، کیونکہ ہمارے پاکستانیوں کی یہ عادت ہے کہ عورتوں کو ذرا حد بندی ہے جو حدود حرم ہے، جس کے باہر جا کے ہم نیت کر کے واپس آ سکتے ہیں۔ سامنے آپ کو مسجد نمرہ نظر آ رہی ہے، اس کا لیفٹ سائڈ پہ جو ہے مسجد نمرہ آئے گی ابھی نظر، وہ آپ کو لیفٹ سائڈ پہ مینار نظر آ رہے ہیں۔
بھی ہے کوئی یہاں